नया पाकिस्तान इंटरनेशनल के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, इस वीडियो में बताएंगे कि सनी देओल ने कैसे 2.5 किलो के हाथ से नरेंद्र मोदी को जोरदार मुक्का रसीद किया है, कैसे बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर तामीर करने पर खबरदार कर दिया है। अंडरटेकर ने भी भारतीय मुसलमानों से मोहब्बत का सबूत दे दिया। बाबरी मस्जिद पर नरेंद्र मोदी को बड़ा चैलेंज दे दिया है कि आलमी शोहरत याफ्ता रेसलर अंडरटेकर बाबरी मस्जिद वाक़े पर मुसलमान हो गए हैं और भारत की कौन कौन सी रियासत ने बगावत कर दी है। इन तमाम सवालों के जवाब आज की इस सनसनीखेज वीडियो में देंगे। सबसे पहले नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर भी कर दें। दोस्तों, बॉलीवुड इंडस्ट्री के 2.5 किलो के हाथ से मशहूर होने वाले अदाकार सनी देओल ने मोदी को बाबरी मस्जिद के मामले में ललकार दिया है। करतारपुर साहिब कॉरिडोर की तामीर ने सनी देओल जैसे सख्त गिर इंसान को भी बदल कर रख दिया है। 9 नवंबर को करतारपुर की इफ्तिताही तकरीब में हिस्सा लेने वाले सनी देओल ने मुसलमानों से अपनी मोहब्बत का सबूत दे दिया है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट की जन्म से बाबरी मस्जिद की जगह राम मंदिर की तामीर और मुसलमानों के मस्जिद के लिए 5 एकड़ जमीन देने के हवाले से भारत समेत दुनिया भर के मुसलमानों को शदीद गुस्सा आया हुआ है, मगर वो इस फैसले के खिलाफ अकेले नहीं खड़े। अब इनके साथ सिख मजहब के मानने वाले भी खड़े हैं। करतारपुर साहिब गुरुद्वारे की तामीर के वक्त जो डर हिंदुत्व के मानने वालों को था वो सामने आ रहा है। सिखों ने मुसलमानों से मोहब्बत का सबूत देना शुरू कर दिया है। वही हिंदू जो समझते थे कि सिखों को मुसलमानों का दुश्मन बना देंगे, अब इन्हें हिंदुत्व के पुजारियों की नींदें उड़ी हुई हैं। सनी देओल के बारे में कहा जा रहा था कि वो करतारपुर की इफ्तिताही तकरीब में नहीं जाएंगे, मगर वो बेधड़क आए और इन्होंने करतारपुर साहिब हाजिरी भी दी। बस इसी करतारपुर ने इनके दिल में पाकिस्तान और मुसलमानों से मोहब्बत की नई शमा जला दी है। बाबरी मस्जिद के मामले में सनी देओल ने बगैर किसी खौफ के मोदी सरकार को लताड़ दिया है। सनी देओल ने मोदी सरकार से कहा कि वो इस मामले में अपनी सोच बदलें, किसी के भी मजहबी मुकाम को शहीद ना किया जाए। मोदी सरकार हिंदुत्व के मानने वाले मशीरों की बात ना सुने, वरना भारत में सिवाय तबाही के कुछ नहीं होगा। बाबरी मस्जिद को शहीद करते वक्त जो मौजज़ा सामने आया है वो मोदी सरकार के लिए एक चेतावनी है। मोदी सरकार अपने तौर पर इसके बारे में फैसला करे और इस मस्जिद को मुसलमानों के हवाले कर दे। मोदी सरकार को चाहिए कि भारत में अक़लियतों को इनका हक दे। सनी देओल ने कहा कि हमारी सरहद पाकिस्तान से मिलती है, मगर मुसलमान सिर्फ पाकिस्तान में नहीं रहते, भारत में भी करोड़ों मुसलमान मौजूद हैं। मोदी सरकार आंखें बंद करके अपने फैसलों पर अमल दरामद करवाने की कोशिश कर रही है। मोदी इंतहा पसंदों के आलाकार ना बने, वरना भारत की तकसीम होने में वक्त नहीं लगेगा। बाबरी मस्जिद मुसलमानों की जागीर है, दुनिया का कोई कानून इसको गिराने की इजाजत नहीं देता। मुसलमान इसमें इबादत करते थे, 90 की दहाई तक इसमें इबादत होती रही, जो मैंने अपनी आंखों से देखी है। इस मस्जिद के साथ किसी भी राम मंदिर की कोई कहानी नहीं है। ये मुसलमानों की भारत में सबसे बड़ी मस्जिद है, इसको मुसलमानों को देना चाहिए। दोस्तों, सनी देओल अपने बयान में करतारपुर साहिब कॉरिडोर को भी नहीं भूले। इनका कहना था कि मुसलमानों ने हमारे लिए करतारपुर कॉरिडोर को खोला है। करोड़ों सिखों की सालों से की जाने वाली अरदासें पूरी हुई हैं। एक तरफ हिंदुत्व के पैरोकार मसाजिद को गिरा रहे हैं, दूसरी जानब मुसलमान भाई दूसरे मज़ाहिब के मजहबी मुकामात को खोल रहे हैं। मुसलमानों ने पाकिस्तान में हिंदुओं के कई मंदिरों की तामीर और मरम्मत की है। पाकिस्तान में हिंदू कम्युनिटी के अफराद आज़ादाना जिंदगी गुजार रहे हैं, मगर यहाँ हमारे मुल्क में मोदी सरकार और इसके हवारी मसाजिद को गिराना की पॉलिसी पर अमल पैरा है। आज बाबरी मस्जिद गिराई जा रही है, कल यही इंतहा पसंद हजारों साल बरसगीर पर हुकूमत करने वाले मुसलमानों की तमाम अशिया को गिराएंगे। कल ताजमहल को गिराया जाएगा। यहाँ रंजीत सिंह ने पंजाब से लेकर जमरू तक हुकूमत की। मुसलमानों के बाद फिर सिखों की बारी आ सकती है। इनके मुकद्दस मुकामात को बहाना बनाकर तोड़ा जाएगा। इसलिए मैं मोदी सरकार को ये चेतावनी दे रहा हूँ कि वो अभी भी बास आ जाए, वरना भारत की तकसीम होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, एक तरफ तो भारतीय फिल्म इंडस्ट्री के शोहरत याफ्ता अदाकारों ने बाबरी मस्जिद को शहीद किए जाने के बारे में मुहिम शुरू की है, मोदी को बाकायदा खबरदार किया है कि वहीं दूसरी जानब दुनिया भर के आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियात भी किसी से पीछे नहीं रही हैं। रेसलिंग की दुनिया के बेताज बादशाह अंडरटेकर को कौन नहीं जानता है। बाबरी मस्जिद के बयान के बाद वो भारत समेत दुनिया भर के मुसलमानों के दिलों पर छा गए हैं। इनके ताज़ा तरीन बयान की वजह से हर मुसलमान इनके लिए दुआ गो हैं। अंडरटेकर के इस्लाम कबूल करने के हवाले से एक बार खबरें आई थीं, जिनके बाद इन्होंने इसकी तरदीद या तस्दीक नहीं की थी। इनके बारे में इनके करीबी अफराद अब भी ये कहते हैं कि वो मुसलमान हो चुके हैं, ताहम अभी तक इसकी बैनुल-अक़वामी मीडिया ने कोई तरदीद या तस्दीक नहीं की है। अंडरटेकर ने गुज़श्ता दिनों एक टीवी इंटरव्यू के दौरान भारतीय शायकीन के बारे में कहा कि वो भारतीय रेसलर खाली के फैन हैं, लेकिन भारत में इनके फैंस मुसलमान और हिंदू सब ही हैं। इंटरव्यू करने वाले ने जब अंडरटेकर से मुसलमानों के दरपेश मसाइल के बारे में बात की और बाबरी मस्जिद के बारे में पूछा, तो इनका कहना था कि वो किसी भी सूरत
اس کو شہید کرنے کے فیصلے کو صحیح قرار نہیں دیتے۔ انہوں نے اس فیصلے کو ہی غلط قرار دیا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ بھارتی سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کسی کے دباؤ پر کیا ہے۔ اس فیصلے کے بعد مجھے یوں لگ رہا ہے کہ بھارت میں اقلیتیں غیر محفوظ ہیں۔ انڈرٹیکر نے اپنے انٹرویو میں جمہوریت کے سب سے بڑے دعوے دار ملک کے سربراہ مودی کو کھری کھری سنا دی ہیں۔ انڈرٹیکر کا کہنا تھا کہ معلوم نہیں کہ مودی سرکار کیوں اقلیتوں کے در پہ ہے۔ بھارتی سپریم کورٹ کو اپنے اس فیصلے کے حوالے سے دوبارہ دیکھنا چاہیے۔ انڈرٹیکر کے اس انٹرویو کے بعد دنیا بھر کے مسلمانوں نے ان کی جانب سے بابری مسجد کے لیے آواز اٹھانے پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ بین الاقوامی میڈیا میں انڈرٹیکر کے بیان کو پھر سے ایسے دکھایا جا رہا ہے کہ وہ شاید ماضی میں اسلام واقعی میں قبول کر چکے ہیں، لیکن ماضی کی طرح انڈرٹیکر نے اسلام قبول کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں کسی بھی قسم کا تبصرہ کرنے سے انکار کیا ہے۔ دوستو، بھارتی سپریم کورٹ نے جس دن بابری مسجد کے خلاف فیصلہ دیا اسی دن سے معجزات ہی معجزات دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خود اپنے گھر کی حفاظت فرما رہے ہیں اور فرشتے اس مسجد کو مسمار نہیں ہونے دے رہے۔ مشینری کام نہیں کر پا رہی، کرینے جام ہو گئی ہیں، ہزاروں ہندو مسلمان ہو رہے ہیں۔ ہندو پنڈت بھی نریندر مودی کو سمجھا رہے ہیں۔ اس گھنونے منصوبے کے خلاف طیب اردگان، عمران خان، مہاتیر محمد اور محمد بن سلمان بھی میدان میں آ گئے ہیں۔ سب نے مودی سرکار کو للکار دیا ہے اور خبردار کر دیا ہے بابری مسجد کی جگہ رام مندر تعمیر کرنے کی غلطی کسی صورت نہ کی جائے، ورنہ بھارت کی بنیادیں ہلا دیں گے۔ اب نریندر مودی کے اس گھنونے منصوبے کو روکنے کے لیے نہ صرف مسلمان بلکہ سکھ بھی میدان میں آ گئے ہیں۔ برطانیہ میں سکھ رہنما تنمنجیت سنگھ اور کینیڈا میں سکھ ایم پی جگمیت سنگھ نے بھی شیر کی طرح نریندر مودی کو لتاڑ دیا ہے اور بابری مسجد کو شہید کرنے سے باز رہنے کی دھمکی بھی دے دی ہے۔ یہ دونوں رہنما کسی صورت کسی غلط پالیسی کو قبول نہیں کرتے۔ جب سکھوں پر ظلم کیا گیا تو ان دونوں رہنماؤں نے بھارتی حکومتوں کی خوب درگت بنائی تھی، اور پھر کشمیر اور پردے کے مسائل پر بھی تنمنجیت سنگھ نے جس طرح پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر بورس جانسن کو للکارا تھا، اس کی مثال سب کے سامنے ہے۔ انہوں نے بورس جانسن کو مسلمانوں سے معافی مانگنے پر مجبور کر دیا تھا۔ اب تنمنجیت سنگھ ایک مرتبہ پھر میدان میں آ گئے ہیں۔ وہ اس بار ان کا نشانہ نریندر مودی ہیں۔ انہوں نے نریندر مودی حکومت کو وارننگ دی ہے کہ کسی بھی صورت رام مندر تعمیر نہ کیا جائے۔ دوستو، بھارت میں مودی کی لگائی ہوئی آگ شہریت ایکٹ کے خلاف کئی ریاستوں نے بغاوت کر دی ہے۔ اسی بغاوت کے بعد ان بڑی ریاستوں کی اسمبلیوں نے اس کو لاگو نہ کرنے کے حوالے سے اب تک کا بڑا قدم اٹھا لیا ہے۔ بھارت میں متنازع شہریت قانون کے خلاف ریاستوں کی بغاوت کا سلسلہ جاری ہے۔ مغربی بنگال کی اسمبلی اور ریاست تلنگانہ نے متنازع شہریت بل کے خلاف اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ ان دو ریاستوں کے وزیر اعلیٰ نے مودی کو سبق سکھانے اور اس اقدام کو روکنے کے لیے آخری حد تک جانے کا اعلان بھی کیا ہے۔ سب سے بڑی ریاست مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ نے تو یہاں تک اعلان کر دیا ہے کہ مرکز کی حکومت ہمیں مجبور نہ کرے کہ ہم کوئی ایسا قدم اٹھائیں کہ صورتحال تصادم کی طرف جائے، مگر ایسی صورتحال ہو تو اس کے لیے ہماری عوام تیار ہے۔ ہم اس قانون کو کسی بھی صورت نافذ نہیں کریں گے۔ مغربی بنگال کی اسمبلی میں شہریت قانون کے خلاف آج قرارداد پیش کی جائے گی۔ 295 رکن اسمبلی میں ترنمول کانگریس کو اکثریت حاصل ہے، جس کی وجہ سے قرارداد آسانی سے منظور ہو جائے گی۔ دوسری جانب بڑی ریاست تلنگانہ نے بھی اس قانون کے خلاف بغاوت کر دی ہے۔ ریاست تلنگانہ میں بھی متنازع شہریت قانون کے خلاف قرارداد منظور کی جائے گی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ نے قرارداد منظور کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اسمبلی کے بجٹ سیشن میں شہریت قانون کے خلاف قرارداد منظور کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ کا کہنا ہے کہ شہریت قانون میں مسلمانوں کو شامل نہ کرنے پر تکلیف پہنچی ہے۔ انہوں نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مودی سرکار ملک توڑنے کے در پہ ہے۔ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ بھارت کے سیکولر تشخص پر ایک داغ ہے، مگر ہم یہ داغ کسی بھی صورت نہیں لگنے دیں گے۔ بھارت ان قوانین سے مہا بھارت نہیں بنے گا، بلکہ ہمیں اقلیتوں کو جینے کا حق دینا ہوگا۔ بھارت کی اقلیتیں ہی بھارت کا اصل چہرہ ہیں۔ دوستو، بھارتی سرکار کے متسبانہ فیصلوں کے بعد بھارت کی 6 ریاستوں نے بغاوت کی تھی، جس کے بعد کیرلا اور پنجاب نے باقاعدہ طور پر اس کے خلاف سپریم کورٹ میں جانے کا اعلان کیا تھا، مگر بنگال اور تلنگانہ ریاست نے بھارتی جمہوریت کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی ہے۔ بھارتی سرکار کا اعلان تھا کہ وہ ہر قیمت پر اس کو لاگو کروائے گی۔ دوسری جانب ان ریاستوں نے اس کے خلاف علم بلند کر دیا ہے۔ مودی سرکار اس علم کو گرانے کے لیے نئے ہتھ کنڈے تلاش کر رہی ہے۔ اس صورتحال میں سیاسی ماہرین کا کہنا ہے کہ مودی سرکار کے فیصلوں کی وجہ سے بھارت کی تقسیم ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ معاشی صورتحال اس تقسیم کا پیش خیمہ ہوگی، کیونکہ اس قانون کی وجہ سے لاکھوں کی تعداد میں عوام سڑکوں پر ہے۔ مودی کو اپنا یہ فیصلہ واپس لینا ہوگا،
ورنہ بھارت کی تقسیم ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ آخر میں تمام دوستوں سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر بھی کر لیں۔